अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के लेसन में खुश आमदीद कहते हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको नई आने वाली वीडियो जो है वो मिल सकें। तो आज हम पढ़ेंगे आर्टिकल्स के बारे में। इटालियन में काफ़ी सारे आर्टिकल्स होते हैं, तो आज उनको देखेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इटालियन ज़बान में जितने भी अल्फाज हैं वो या तो ओ पर ख़त्म होंगे, या आई पर ख़त्म होंगे, या ए पर ख़त्म होंगे, या ई पर ख़त्म होंगे। अब ये जिस तरह जिस हरफ पे ख़त्म होंगे उसके मुताबिक उसको देखा जाता है कि वो मुज़क्कर है या मोनस है। तो इटालियन में तमाम लफ्ज़ जो हैं वो इन चारों पे ख़त्म होते हैं, या ओ पे ख़त्म होंगे, या आई पे ख़त्म होंगे, या ए पे ख़त्म होंगे, या ई पे ख़त्म होंगे। तो जो लफ्ज़ ओ पर ख़त्म होते हैं वो मुज़क्कर होते हैं, जो है सिंगल मुज़क्कर जो है, यानी वाहिद मुज़क्कर। जैसे ये है रागात्सो, तो रागात्सो का मतलब है लड़का, यानी एक लड़का। ये ओ पे ख़त्म हुआ है तो इसका मतलब है एक लड़का। इसी तरह जो लफ्ज़ आई पर ख़त्म होगा वो मुज़क्कर होगा, लेकिन जमा मुज़क्कर होगा, यानी ज़्यादा के बारे में। जैसे कि ये लफ्ज़ है रागात्सी, ऊपर रागात्सो आया था, आखिर में ओ आया था, एक लड़का। यहाँ पे आखिर पे आई आ रहा है, रागात्सी, तो ये ज़्यादा लड़के। रागात्सी ज़्यादा लड़के, रागात्सो एक लड़का, रागात्सी ज़्यादा लड़के। इसी तरह जो लफ्ज़ ए पर ख़त्म होता है वो मोनस होता है, जैसे कि रागात्सा। रागात्सा देखें ए पर ख़त्म हो रहा है, उसका मतलब है लड़की। जैसे रागात्सा, ये देखें रागात्सो हुआ तो लड़का, रागात्सी ज़्यादा लड़के, रागात्सा एक लड़की। इसी तरह जो लफ्ज़ ई पर ख़त्म होता है तो वो मोनस होता है, जमा मोनस, यानी ज़्यादा के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे कि ये लफ्ज़ है रागात से। रागात से का मतलब है ज़्यादा लड़कियां। तो आपने फ़र्क देखा कि जो ओ पर ख़त्म हुआ रागात सो एक लड़का, रागात सी ज़्यादा लड़के, रागात सा ज़्यादा एक लड़की, रागात से ज़्यादा लड़कियां। तो जिस हरफ पे जो है लफ्ज़ ख़त्म होगा उसके मुताबिक वो देखा जाएगा कि वो मुज़क्कर है या मोनस है, या ज़्यादा वाहिद मुज़क्कर है या जमा मुज़क्कर है, वाहिद मोनस है या जमा मोनस है। तो आगे हैं आर्टिकल्स। इटालियन में काफ़ी सारे आर्टिकल्स हैं, मुज़क्कर के लिए, वाहिद मुज़क्कर के लिए, जमा मुज़क्कर के लिए, वाहिद मोनस के लिए, जमा मोनस के लिए, स्पेशल अल्फाज के लिए, हर एक के लिए अलग अलग आर्टिकल्स जो हैं वो होते हैं। जैसे वाहिद मुज़क्कर है उसके लिए आर्टिकल है इल, जमा मुज़क्कर के लिए आर्टिकल है ई, वाहिद मोनस के लिए आर्टिकल है ला, जमा मोनस के लिए आर्टिकल है ले। वाहिद जो है स्पेशल लफ्ज़ जो है उनके लिए जो आर्टिकल है वो है लो। जमा स्पेशल लफ्ज़ जो है उनके लिए आर्टिकल है ली। तो उनको दोबारा देख लेते हैं। वाहिद मुज़क्कर के लिए इल, जमा मुज़क्कर के लिए ई, वाहिद मोनस के लिए ला, जमा मोनस के लिए ले, वाहिद स्पेशल लफ्ज़ के लिए लो, जमा स्पेशल लफ्ज़ के लिए ली। लो और ली मैं आगे आपको बताऊंगा ये किन अल्फाज के साथ लगते हैं। अब ये देखें, मैंने मिसाल के साथ समझाया हुआ है कि आर्टिकल कैसे इस्तेमाल होते हैं। तो ये रगात्सो लफ्ज़ के साथ मैंने जो है वो आर्टिकल इस्तेमाल किए हैं। तो रगात्सो जो है ये मुज़क्कर है, वाहिद मुज़क्कर है, तो इसके साथ लगेगा इल रगात्सो, इल रगात्सो। अगर रगात्सी है तो ये जमा मुज़क्कर है, यानी ज़्यादा मुज़क्कर है, तो इसके साथ लगेगा ई रगात्सी, ई रगात्सी। उसके आगे है रगात्सा, तो रगासा जो है ये वाहिद मोनस है, उसके साथ लगेगा ला, ला रगात्सा, ला रगात्सा। आगे जमा मोनस है तो उसके साथ लगेगा ले, ले रागात से, ले रागात से। आगे जो है लो और ली का इस्तेमाल है। लो और ली मैं आपको बता दूं कि जो लफ्ज़ एस पी के साथ शुरू हो या एस सी आई के साथ शुरू हो, एस पी के साथ शुरू हो या एस सी आई के साथ जो लफ्ज़ शुरू हो, तो उनके लिए
جو آرٹیکل ہے وہ لو اور لی استعمال ہوگا. لو جو ہے وہ سنگل کے لیے استعمال ہوگا اور لی جو ہے وہ جمع کے لیے استعمال ہوگا. جیسے یہ دیکھیں اسپیکیو، اسپیکیو کا جو لفظ ہے یہ ایس اور پی سے شروع ہو رہا ہے تو اس کے ساتھ آرٹیکل لگا ہے لو، لو اسپیکیو. اسی طرح اس کی جو جمع ہے اسپیکی تو اس کے ساتھ لگے گا لی، لی اسپیکی. آگے جی دیکھتے ہیں واول کے ساتھ آرٹیکل کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے. تو واول، جب دو واول اکٹھے ہوتے ہیں تو ان میں سے ایک واول جو ہے وہ ختم کر دیا جاتا ہے اور کوما لگا دیا جاتا ہے. اب اگر دیکھیں تو یہ لکھا ہوا ہے لولیو، ال ہے سنگل، اولیو جو ہے وہ سنگل مذکر ہے تو اس کے ساتھ جو ال آرٹیکل ہے اس کا آئی ختم ہو گیا اور صرف ایل رہ گیا، ایل کے اوپر کاما لگ گیا تو یہ ال اولیو نہیں ہے بلکہ یہ ہے لولیو. اسی طرح جو ہے جمع ہے ارمادی تو اس کے ساتھ ای نہیں لگے گا کیونکہ ای اور اے دونوں واول ہو جاتے ہیں. تو جو ای ہے اس کا ایل، کیونکہ یہ جمع ہے تو ایل نہیں ہے لیکن جب جمع میں لگائیں گے تو ایل لگائیں گے کوما کے ساتھ، یہ ہے لارمادی، لارمادی. اسی طرح جو لا ہے تو لا کا بھی جو اے ہے کیونکہ آگے بھی اے ہے تو لا کا جو اے ختم کر کے کوما لگا کے لاکوا، لاکوا. آگے لے ہے جو اس کو بھی واول ختم کر کے تو لانتے، لانتے. اس کے آگے ہیں جی اونو، ان، اونا. اس کا مطلب بنتا ہے اونو ہوتا ہے ایک، ایک جو ہے اکیلا، واحد کے لیے ایک. ان بھی جو ہے ایک ہی ہوتا ہے اور اونا ایک مونس ہے. اونو جو ہے ایک مذکر ہے اور اونا جو ہے ایک مونس کے لیے استعمال. اگر کوئی مذکر لفظ ہے تو اس کے لیے اونا استعمال کریں گے، اگر کوئی مونس لفظ ہے تو اس کے لیے اونا استعمال کریں گے. اب جب اگر ہم نے کسی مخصوص چیز کے بارے میں بات کرنا ہو، کسی اسپیشل چیز کے بارے میں، اسپیشل چیز سے مراد کہ کسی کو انڈیکیٹ کرنا ہو کہ یہ والی چیز ہے تو پھر آرٹیکل کا استعمال کریں گے. لیکن اگر کسی محسوس چیز کے بارے میں بات نہ کرنی ہو، ایک جنرل بات کرنی ہو تو پھر ہم اونو، ان، اونا میں سے لگائیں گے. اس کی مثال میں آپ کو دے دیتا ہوں. اس کو مثال کے ساتھ اس طرح سمجھتے ہیں کہ میں کہتا ہوں مجھے ایک سرخ قلم دو. سرخ قلم جو ہے یہ ایک مخصوص ہو گیا ہے کہ سرخ کلر کا جو قلم ہے وہ مجھے چاہیے. تو سرخ قلم کے لیے میں کہوں گا آرٹیکل لگاؤں گا، قلم کے ساتھ میں آرٹیکل لگاؤں گا کیونکہ یہ مخصوص ہو گیا ہے، جنرل بات نہیں ہے. سرخ قلم جو ہے مجھے سرخ کلر کا قلم دو تو اس کے لیے پھر میں لگاؤں گا لا پیننا روسا. لا یہ آرٹیکل ہے، پیننا روسا یعنی سرخ قلم، لا پیننا روسا سرخ قلم. اگر میں کہتا ہوں کہ مجھے ایک قلم دو، ایک قلم کوئی بھی ہو سکتی، کسی بھی کلر کا ہو سکتا ہے، بلو ہو سکتا ہے، سرخ ہو سکتا ہے، بلیک ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے. تو یہ ایک جنرل بات ہے کہ جنرل چیز ہے کہ مجھے ایک قلم دو. ایک قلم کے لیے میں لگاؤں گا اونا، اونو، اون میں سے لگاؤں گا اونا پیننا یعنی مجھے ایک قلم دو تو اونا پیننا. یہ جنرل ہو گیا. جو پیننا روسا ہے وہ محسوس ہو گیا تو اس کے لیے آرٹیکل لگے گا، اگر محسوس چیز نہیں ہے تو پھر اونا لگے گا. تو آج کا لیسن اتنا ہی. اگر آپ کو اس کا پی ڈی ایف چاہیے تو آپ کو نیچے لنک میں مل جائے گا تو آپ ادھر سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.